हमने देगू संगत रफीका आज़ादी न्यूज़ वेब चैनल साची आज़ादी साची सलाम दरूद शरफमंदा मराकश साची को मना संगत रफ़ीक मर्ची माँ हमने दें बलूचिस्तान नूक बले मजन्ना में राशूनी क्या ये नूकी जुन्ज़ बिना कुता बलूचिस्तान है और बलूच हक्कानी मामला से था इवदा हालमी रसांक दर भी राजी बिबा या चागिर्दी भी गिश्तर हाइए गा पुत्रानो हाइए हाले वालदी माँ आगा हाँ अंचुकशम सरपदे बलूचिस्तान गहगीरी एक चागिर्दी कि बाकी बलूचा बगैर तहम्मल कलमती अव्या बलूचे हक्कानी हर दौरा गप्पा बरबुता गुड़ा हर दौरा एक सारी चेस्त बूता क्या या बलूच बलूचिस्तान हक्कानी पहाजिए गप जता इवदा गोमा हमने दिंत जमात इस्लामी जनरल सेक्रेटरी मौलाना इदातुर रहमान साहब मौलाना साहब मात्रा वशत कनी होती मरागश साचिंग का बहुत शुक्रिया मौलाना साहब तो चूँकि सरपदे लाहते वाहदी के शुमा एक जुन्ज़ बिना कुता बलूचिस्तान बलूच ख़ास ग्वादर पस मंजरा हुमकराना कि हरची रियासती हुकूमती नाइंसाफ़ी के बुआ गहाँ आनी के लापा एक तवारी तो चिसकन गए माँ गिंदे के जमात इस्लामी आप पजीरा पस मंजरा तो गूँ हाकिमान देम पदी में वो महलूक दुराती पुश्ता उश्ता था गो तो हमरादारी कन गए तई नज़रियाती सियासी पस मंज़र हमराइया माचे जानक बेजानिंग के महलूक तही नज़रियाती संगती बुनियादा गुण तो हमराएँ या बकोल मर्दमानी बोग्ज़ मावया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत जवान सवाल है। जमात इस्लामी बारे अभी बलूचिस्तान एक बलाएँ गलत फहमी भी बलोच कौम है और जमात इस्लामी दरमियाना पैदा होता वस्त के बलाएँ दौर या अश्तु का बाज़े ने शायद माँ वती अमा जमात इस्लामी के बलूचिस्तान हवाले है बलोच कौम हवाले है यदि वसाइल हवाले है कि जमात इस्लामी बुनियादी पॉलिसियाँ शायद माँ कन्वे कुतना कुतगा कौमारा और जमात इस्लामी बुनियादी तौर अभी दे कौमानी अक़वामानी की बुनियादी हुकूक जमात इस्लामी क़यादत अरवादा गप जतगा मौलाना अब्दुल्ला बलोच रहमतुल्लाह अलैह बलोचानी एक बलाई नाम है आस्ते मौत तक जमात इस्लामी सफ़ा ने तो कविता बलोच कौम ये इज़्ज़त व एहतराम चारी ये हमें जमात इस्लामी एक हिस्सा ही बीता वही सरज़मीन है मैं एक फ़र्द एक शख्सियत एक नाम है और तारीख़ तो का मर्ची ज़िंदगी और ये नज़रियाती हवाले अन्नी के मनी तहरीक मैं इज़्ज़त है एहतराम है कि मारा अदा ये सरज़मीन मैं गए अदा मारा इज़्ज़त छिया ने गुरबत बलोच हर दौरा गरीबी बलोचा ग्वाज़ेन था बलोच कौमा हर वक्त में कंदील व बेलैन व बेयापी और गुरबत ग्वाज़ेन था भले बलोचा इज़्ज़त सरा कंप्रोमाइज़ मसलियत न को था बलोच हस्ते हमशाम बीता बलोच हस्ते आप न बीता वारगा बलोच हस्ते बुनियादी सहूलियत छे महरूम बीता बलोचा बग़ैर बिजली कंदिल्ला गुजारा को था भले हर दौरा बलोच तारीख़ी का ये इज़्ज़त और गैरत सरा मसलियत और कंप्रोमाइज़ न को था ये बाज़ माँ गिंदगाएँ कि अगर मारा एक रियासत है आप लैन बुनियादी सहूलियात तालीम है देगा नहीं और इसे भी माँ कम सबर खुद करने कि मर्ची ना बांधा रसी मर्ची आप ना रसी बांधा रसी या उम्मीद दें भले माँ नहीं गिंदगाएँ कि नहीं मैं इज़्ज़त सरा मैं एहतराम सरा मैं गैरत सरा मैं पर्दा सरा मैं एहतराम सरा अमलाएँ वही वास्ता माँ दिस बहुत ज़ाती तौर पर भी मैं फील को तार चेक पोस्टर नहीं सरा मनी ज़ाती मनी को मैं वाक़यात बितगा मती बराता नहीं को माँ वाक़यात बितगा और माँ भी ज़ाहिर एक मुद्दे तक बर्दाश्त दिल था जेड़े था कि मछे पे कना माँ खुदकुशी ने बबरुआ माँ ये ज़मीनी खुदाया को टक्कर भी ज़ीरा और आखिर बाकी एक टेम में चाहत के माँ ज़ाती तौर फैसला को कि मारा नहीं अगर खामोश बीते उड़ा वती नस्ल को मत धोखा खा लगा सब तो सारे हमें गप्प जनगाते कि गलत फहमी बलूच कौम है जमात इस्लामी नज़रियाती सियासत सरास्ता तो वहाँ निशबी वजात को गलत फहमी शें मसलन जमात इस्लामी बारे शें के शायद फ़ौज बैठी में और फ़ौज बारे बलोच कौम था एक मखसूस पस मंज़र है
کہ دا بلوچ کشی ہیں یا دا نسل کشی ہیں یا لاپتہ افراد ہیں یا دا وسائل سر قابض ہیں یا دا جعلی قیادت تارک ہیں. بلے مولانا صاحب ماں گندے کہ جماعت اسلامی پلیٹ فارم ہے. جماعت اسلامی پورے بلوچستان آستے ہیں ہر دماغا ہر میتھگ آستے ہیں. وہ یہ آلات نہیں کہ تو گوشے تنہ گوادرانہ تربتہ کیچا پنجگورا زامرانہ بلیدہ دالبندینہ تفتانہ ہر میتھگا موجود ہیں. بڑا باقی جگہ پر چاہتے کہ مولانا ہدایت الرحمانی پیدا نبی نہیں یہ درست ہیں. کمزوری سر بیس بیت کا کہ منیسرہ بھی بحث کہنے گئے تو یہ پیسرہ کجا بیتا اچانک چوتو حد کا مانا 18 سال ہے میں جماعت اسلامی بطور ایک کارکن یا کارکن اچھی منا صوبہ ماں مائی گیری چکیاں منی پیت اچھی مشہرہ وہ مائی گیری چکیاں اور ماں جماعت اسلامی میں اچھی صوبہ جانا سیکٹری منی سرہ بھی سوال ہیں کہ پیسرہ تو کجا بیتا گئے. مولانا صاحب تو ہمیں کہ گپاں جنے ریاست خلافہ یا ریاستی ادارانی علاقہ انچو کہ تو گوشے گئے سوشل میڈیا ایک گپ باز بو گاں کہ ایک گپ چیئرمین غلام محمد صاحب جتگاں لالا منیر جتگاں کریمہ بلوچ جتگاں بلے آہاں یک کی دنیا ہنیستی نا یہ لالا منیر صاحب ہیں غلام محمد صاحب ہیں لیکن آیا نہیں وہ آگے پارلیمانی جمہوریت سرا یقین نداشت تھا. وہ آیا نہیں بھی آٹمہ کے واقعات بیتگا میں مذمت کو تھا برسر زمین مذمت کو تھا اوپن کلم مذمت کو تھا کہ ایک فرد آئین اجازت داں کیا کجام سوچا داری کجام فکرہ داری اور یہ آئین اجازت داں اور چیا یہ ادھا شو تگا میں کلہ آرو جاگے گوشگائیں کہ آگا چیئرمین غلام محمد یہ ادھا شو تا آئی تو کہا ریاست کردار نبی تھا آیا لالا منیر ہائی ادھا شو تا کیا ریاست بارے گپ جنگائیں آیا لالا منیر شروع پیدائشی یا ریاست خلاف بھی تھا آیا دگے آستان ایون اللہ ڈاکٹر اللہ نظر کا نہیں ہے اسٹوڈنٹ پالیٹکس ایک تعلیم یافتہ فرد ہے آیا یہ جاگے آ رہا گیا ریاست کردار اور ریاست مظالم نے سب تو انچو گوشے گئے کہ مختلف وردمائی چیزیں دیستا ہوں منا مردوں میں سوال کرنا کہ اناگاہت تو چون ایجاگات کے گوڑا ترہ کجا پوائنٹ سرا کجا حملہ مجبور کو تک تو فیصلہ کت کے مرچی پاد مولانا ہدایت الرحمانی سیاست لائن نشیں نا ماں اس ظلم ایک ماں ہمیں چیک پوسٹانی کے جس طرح کے گوادرہ ہمارا کچھ ترقی طرح دیں ماں چاہ رہے کہ پیسرہ گوادرہ یا کرنل نشتا نی گوادرہ برگیڈیئر برگیڈیئر اچھے بعد کسی گوادرہ میجر جرنل نیندی ماں کرنل اچھے میجر جرنل سفر ضرور بھی تھا بلے آپ و لین بنیادی سہولیات ہے ماں سے زبارہ اشیاء چے منی عزت نفس منا ہستے ہیں 10 کلومیٹر سرا منا 10 جاگے جست بھی ماں بازارہ روا منا ہستے شناختی کارڈ جست کنک بھی ماں اسپتا ایون کے گوادرہ ماں ہاسپیٹل ہوتی مریضہ برا گیٹا منی شناختی کارڈ شناخت منا جست کنک بھی گیٹا. مولانا صاحب تو ہمیں گپا ہے کہ بلوچا لینے کندیل سرا گزارا کتا آپ نبوتا گزارا کتا بلے آوتی غیرت سرا یا ہوتی عزت سرا کمپرومائز نہ کان بلطور پالٹیشن تو گوشے کہ ماں عزت سرا کمپرومائز نہ کتا ولائن سرات کن بلوچستان ہے دیکھے قوم پرست پارٹی ہستان لیڈر ہستان سیاستدان ہستان آلات بلوچستان دروان یا جگہ تو اللہ ایدگے ارچی کہ بلوچ قوم پرست پارٹی ہیں پالٹیشن درستان کمپرومائز کتا میں منی نظریہ صفائیں گپے کہ اما کے سیاسی مزاحمت ہر دوری ایک دوری بیتا اما میں بلوچ کانفرنس لیڈرشپ ورچی بھی قوم بلوچ قوم یا احترام میں نظرہ چاری حالانکہ ہمارا نظریاتی اختلاف بھی آئیں گوا بلے آئیں 20 سال جیلہ گوازیں تھا 5-10 سال جیلہ گوازیں تھا مچ جیلہ بگے تک حیدرآباد جیلہ مرچی بلوچ کانفرنس لیڈر جیلہ چیئے نہ رواں مرچی دک کے مرچی ایک بلوچ قوم ہی ادھا تکیں کہ یہ لوگاں نے توکا میں چادر و چاردواری میں محفوظ نہیں میں ماں تو گوارانی عزت محفوظ نہیں میں کسانے 10 سالی گوانڈور 5 تیر جنک بھی یہ لیڈرشپ کو جائیں یہ بلوچ لیڈرشپ مرچی بلوچ ہمارا لیڈرشپ سیاسی قوم بارا بلوچ قوم بارا سیاسی سودا بازی واسطہ استعمال کرتے گئے ہمیں واسطہ مرچی بلوچ ہوا معنی امرا نہیں لیڈرشپ پی گپا جان کہ بلوچ متحد نبی یا کنچے قومے کیا یہ واسطہ ککار جاک بکن اتفاق نبی بلے ماں گندگین تو کستے اندرا یا جاگا اتفاق کتا نو اما مردم لیڈر ماں آہانا گوشک لوٹ گئے یا تیتا ویسا کہ اگا آہاں بلوچارا متحد کت نہ
नकुता भले मौलाना हम अर्ची कुर्ता आई हमरा है मनी अल्लाह तो एक एग्री करने के आयते माँ से मुत्तफिक ना माँ कहो में तो का मैं कदा जज्बा गिंदगा के रजाकाराना मना एच मना मालूम नहीं मतलब ये जलसा 30 सितंबर को था माँ बिला मुबालगा बलूचिस्तान तारीख़ मस्तर जलसे और मैं यक खलदारी ख़र्चा न बिता कौम वती जज्बा वती होब्बा वती वहागा पैदल और गाड़ी सरा हरे सरा उश्तर सरा गाड़ी सरा मोटरसाइकिल सरा और कौम अगर बिंदी के एक लीडर है मनु वास्ता मुखलस हैं और सियासी सौदाबाजी करने का नहीं बलोच कौम मैं वास्ता जान दा मौलाना साहब मनी दोस्तों हमेशे के आनी गिल्ला ऐसे के बलूच मोत्ताइद नबी मंगशी मौलाना हा बलूच मोत्ताइद कुता भले हमें के कॉम्प्रेस लीडरशिप है या BNP भी नेशनल पार्टी है भी BNP अवामी भी ये तयगुमा पर चने यहाँ पर चके तकर पार्टी हस्ते हैं तो मालूक मोत्ताइद कुता तयगुमा इत्याद पर चना करना मन के पता सौदाबाजी न करना दे रहे आया होती सौदाबाजी करने की मानी वह 30 सितंबर जलसे वास्ता माँ एक मुतालबा को तक यक यक कह रहा मैं फ़ोन को था कि यक मैसेज चलाएं कि मैं जलसा हिमायत खाना मछी गप जाता ट्रॉलर है मछेज गपता चेक पोस्ट आनी गैर ज़रूरी तब गाँव में तजलील मचे गप जाता मायगी रानी तजलील बह गए मैं हमें बोलूँ कि हुकूक मानी वास्ता एक कॉम्परस जमाता यक मैसेज देगा खौफजदा बितगा कि मैं हिमायत मैसेज मनी न दाते कि मैं जलसे हम हिमायत का ये वाकई रियासत खरांचे खौफी हंसते कॉम्परस ना अगर ना आनी मुनाफिकतें हाँ ये हंसते हैं कि आप भारी इंतज़ार हैं चुम अभी के माँ अगर शानी खिलाफ करना के देम चक्कर मना उम्मीद है कि मना मैं सूबे असम्बली मेंबर बेकना कौमी असम्बली मेंबर बेकना पार्लियामेंट है बुरवा और मनी रेपुटेशन ख़राब भी और माँ शानी खिलाफ अद्दा रवा वती गैरत गप्पा जाना वती कौम है बजगी गप्पा जाना मनी हमार लिस्ट तो का नाम भी कि भाई एक काबिल कबूल नहीं शान एक खौफ ज़रूर है मौलाना एक खौफ नहीं मौलाना खौफ नहीं माँ तारीख़ तो का माँ ज़िंदग बैग लौटे माँ बाज़े ने वज़ीर आला बितगा तारीख़ मर्ची ज़िंदग नया और बाज़े ने बल्कि कौंसलर भी न बितगा तारीख़ तो का ज़िंदग और माँ कौम है मज़्ज़त कौम है मसलियात और कौम है गैरत वास्ता ये सीट ये MNA MP है ये मैं इंशाल्लाह पादानी जंजीर नवा जो मौलाना साहब अनु आलत का कि तई नाम 4th शेड्यूल अभी माँ कनेक्ट तई आला रियासत चतुचिया तुर सगाएं जब ग्वादर एक अस्सास है इलाके और पूरा सीपैक है पूरा एक रूट है और आई तुर सकें अवामी कुवत आया 10 तारीख कुवत और माँ 30 तारीख का पेशर चैलेंज भी दातगा कि मैं एक बलाएँ कुवत रेफरेंडम करना पेशदारा के तो गलत है तो जुल्म करने गए तो बलूचिस्तान जुल्म करने गए तो ग्वादर जुल्म करने गए माँ अवामी रेफरेंडम में तरह पेशदार और मना चैलेंज दाते कौम नए खौफ हैं और खौफजदा करने गए हमें दौरान हम मालूकारा फ़र्दन वती आलाकारा नज़रिया खौफ फैलाने भी कोशिश करते गए और एक बीचा धमाका भी उदम है कायदा आज़म है बानी पाकिस्तान मुजस्समा भी या उड़ानक भी इसके बाद मज़ीद खौफ आया फैलाने की कोशिश को कि नी इदा का बुरे इदा वाक़या बित का भले पूरा कौम दरद को कौम साबित को और मनी अमा मिशन साबित को और रेफरेंडम साबित को तो गलत है और माँ ने बाकायदा चैलेंज दाता का कौम दर नयत मंग गलत था अगर कौम दरद तो गलत है तो ती पॉलिसियाँ बेहतर का अलहमदुलिल्लाह कौम दरद का मौलाना साहब बलूच कॉम्प्रेस बलूच हक के गप्पा करें तो भी बलूच हक के गप्पा है यानी नो के मौजूदा सूरत हाल तरह से लगी कि हमें के कॉम्प्रेस पार्टियाँ आ गून तो महलू के देमा उछता तगा या महलू के मुखालिफ साइड ना आ कौम हमरा न आ मनी एक जलसे के माँ कौम इज्जत वास्ता कन गया ने माँ गैर ज़रूरी चेक पोस्ट नहीं वास्ता माँ इवन चेक पोस्ट करने ना गैर ज़रूरी चेक पोस्ट लफ्ज़ इस्तेमाल करने गए कि अगर मनी सिक्योरिटी वास्ते एक चेक मतलब तुरबत शहर है तुरबत शहर है तो का 25 चेक पोस्ट ज़रूरत है कि ये मोहल्ला वाला धूमी मोहल्ला है बरो चुनाती काड़ा पे था या ये मोहल्ला धूमी मोहल्ला शहर था आईने पाकिस्तानी से इजाज़त था कि एक शहर है तो का 25 चेक पोस्ट भी या 10 किलोमीटर से मर्दम 10 चक्कर जोश करने भी इसी का डॉक्टर मालिक भी हमें शहर है गए एहसान शाह साहब हमें शहर है गए मरकज़ी क़यादत हम दे गए आएगा पछिया ना जा कि तुरबत शहर है तो का 20 चेक पोस्ट शहर है तो का उधर मौजूद है एक पछिया ना जाना
जो मौलाना साहब हमें के ई गप्पा न जना भले ई गप्पा जना हमें के लीडरन की तो नामा गिरे गए आई कुछ के मौलाना चूँकि नज़रियाती बुंजियाई नहीं और आहनी के पब्लिक के नज़रियाती चूँकि तरबियती हूँ न खुदा और दोमी मौलाना हम पार्टिया ताल्लुकदारी आप पार्टी नज़रिया जेंद गुराई ने ये नारा के मौलाना जहाँ ईशागो आइए पार्टिया भी ताल्लुकी नहीं मौलाना देखे कशो कर चुशी मर्द में नहीं कि आइए जोंजा दीमरोई दात बिका हे को तहना है चमिशगा महदूदे पैमाने अपद कहते हैं ये जोन जुआत निंदी अरे हाँ ये इसी तो का नहीं होती अम्मा खौफ हो अम्मा मुझे दिल तसल्ली दो के गप्पे और पूरे जमात इस्लामी ये पॉलिसी साज इदारा मेंबर मन मरकज़ी क़यादत के पॉलिसी मुल्क की सतह बनाए नहीं माँ वक्त एक मेंबर हैं आइए मोहतरम सिराजुल हक साहब सरबराहिया में पॉलिसी साज कमेटी माँ ये मेंबर हैं माँ ने पूरा कहा अगर जमा इस्लामी कोई आठ वाले पार्टी है न अगर ये पॉलिसी के ख़िलाफ़ माँ गप्पा हैं जमा इस्लामी फौरी तौर पर तादीब का फौरी तौर पर कार्रवाई का जमा इस्लामी की शख्सियत के दाम ने ये डिस्प्लिन आम है ये दस्तूर आम है ये तरीक़ाकार आम है मनी 100% के गप्पा हैं जमा इस्लामी पॉलिसी हैं जमा इस्लामी राह हैं पेसरा कहा जाता ना जाता कमज़ोर से बेस बीत का और अमा के गफलता नहीं सिर्फ बेस बीत का भले मर्ची जमा इस्लामी मनी पुछते हैं जमा इस्लामी पाकिस्तान मनी पुछते हैं मरकज़ी क़यादत मनी पुछते हैं और रोज़ाना मना हिदायत भी दे गए हैं मनी वस्ता दुआ भी मैं वस्ता करने गए हमारे सिराजुल हक साहब भी लियाकत बलोच साहब भी मरकज़ी क़यादत भी और बिल्कुल मैं अमरा और चंद वक्त बाद गेंद है कि हमें गप्पा माँ जाना सिराजुल हक साहब लियाकत बलोच साहब मौलाना साहब तो हमें गप्पा करने गए कि कौम परस्त गूँ तो सपोर्ट करने का ना तो वास्ता बयान ही नहीं दिया भले माँ मीडिया था या मुख्तलिफ शहर की इशू कहाँ जमात कैसे जुलूस का जलसा करना तई पार्टी नहीं मगा भले माई डोलिन चीज़ें नहीं था माशा नौके ने माए भी 30 सितंबर और अन्य माँ पेसरा माँ होती लाते एक मतमली दे रहे टाइम तक कदी मारा छः करने की हैं कदी मारा छः करने की हैं मराइल इंशाल्लाह माशाल्लाह तरतीब वार चलाए ने ये तो कम मैं अजला पूरे ज़िला भी हंसता पूरा मकराना कहाँ है मकरानाबाद एनेमा कहाँ है एनेमाबाद में इस्लामाबाद तक मैं इसने पूरे प्रोग्राम ग्वादर टू इस्लामाबाद अवामी मार्च भी मैं प्रोग्राम ग्वादर टू कोयटा भी मैं मरकज़ी आल पार्टी सिराजुल हक साहब क़यादत था कि पूरे मरकज़ी आल पार्टी से ग्वादरा माँ एर बेखने पूरे मरकज़ी वफाकी पार्टियाँ ग्वादरा माँ जमा बेखने कि मैं छो तजलील बैग आए दा ग्वादरा सज्जी क़यादत था ग्वादरा माँ जमा बेखने सिराजुल हक साहब क़यादत था PPA नून है कोंपरा सज्जिम ब्याह उधर बेनंदा माँ मरला वाली शहर सरा चलाए ने और माए नवंबर में भलाएँ धरना ही है पूरा ऐलान को तो इंशाल्लाह अभी 31 सितंबर डोला तारीख़ी धरना है मीडिया वत गिनती थे इंशाल्लाह ये हमारा धरना है कि माँ घंटा ही वास्ता देगा नहीं नहीं माँ गैर मुय्यना मुद्दत वास्ता शपरो चौदह में निंदा के प्रोग्राम है आई अच्छे बाद इंशाल्लाह मैं मराइला मैं लूट ट्रालंग के ट्रॉलर में दरिया तबाह करने गए माशा ये हस्ते मसी रोचे मोलत दातगा सी रोचे तो का नियाफ्त रोच होता बिस तो 100 रोज बच्चे था ट्रालर के खिलाफ गैर ज़रूरी चेक पोस्टा के खिलाफ और मायगीरानी तजलील के खिलाफ और हमें मैं एजुकेशन हेल्थ लाते मसाइल आप बिजली लाते मसाइल ये सज्जे ना के मायगीरान दरिया था भी टोकन सिस्टम को तो क्या उधर जब तक मायगीरा एक फ़ौजी इजाज़त ना दन दरिया मारो बार्डर सरा टोकन और बार्डर इशू है सज्जे हंसता और सी रोज में दात है किसी सरा मारा बाकायदा छम्मा बेगन दे ज़रूरी नहीं मारा बलोटा है ना माँ भी मीटिंग के मारा शौक ना है माँ भी उसने माँ नया है मीटिंग का माँ में दफ्तर भी नया है और माँ उसने माँ इसी रोज का सरकारी दफ्तर मना रहे सब तो चेक पोस्ट नहीं गप्पा कने वफा के नहीं मगा या इख्तियारदार अदारा नहीं मगा ये गुशक भी के चूँकि बलूच बाज़ जगह दहशत गर्दियों का कायदा आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है मुजस्सिमा हारा उड़ाइनी PC उठले अटैक बांध दिगे केस ग्वादरे तो का चाइनीज़ जनक बां गुशन के हमेशा नहीं प्रोटेक्शन है आतरा माई चेक पोस्ट आना जोड़ को तो महलू के बेइज्जत करने के आतरा ना नहीं बिल्कुल गलत कुछ ऐसा नहीं 100% गप गलत थे और ये दहशत गर्दाना और ये गप्पा भी अगर कदी जाना माशे मजम्मत करने के बलूच दहशत गर्दा न कौम न मज़हब आ कौम नामा दहशत गर्दी का या मज़हब नामा दहशत गर्द है यार या कौम है फटमा का और इस तो का सिक्योरिटी नाकामी ज़्यादा है यानी उदा
یک افسر یا صرف سزا نہ رسی آیا سزا منع رسی کہ ماں معتبر یا منع سزا رسی بھلے اما یہ سیکورٹی لیفٹ سے ہو جائے چاہیے وقت کچھ یس سی سائڈ چاہے گا خشکی سائڈ گپن ہے سی سائڈ چاہے گا سی سائڈ سنبھالو کہیں بارڈر سنبھالو کہیں ایران بارڈر سنبھالو مانا مو بارڈر سرا نا جی تو ٹرالنگ مولا گپا کنے ان بارڈر ٹریڈ معاملہ کا بعض معاملہ بلوچستان کی دیمری ترقی میں گپا کنا وفاقی حکومت یا دے کسی اختیاردار گیشتر گوشن کی گیشتر ذمہ دار سردار اور بلوچستان پارلیمنٹیرین لیڈر ہیں کیا پارلیمنٹر رواں زرہوں کمائنا ٹھیکا ہوں زوران چیز کرنا بولے دیمروی نے دیں تو کا کہتے ہیں وفاق یا انفورسمنٹ ایجنسیاں یا ادارہاں یا ہاں چوشیں رول ہی نہیں ادرا کہتے ہیں وقت ہمیں بلوچیں کہ بلوچ پدا کبتا نہیں شیعہ ہوتی ہے دل بغضہ یا کینگا کشک لوٹی بلے مرچی بھی ہمیں مائگیر کسانے مائگیر ہے اور ہوتے ہیں یک گھنٹے ہی واسطہ ہوتی چھکانی لاپ کر کے واسطہ کوسٹ گارڈ اشیرہ تنگ کا نیوی اشیرہ تنگ کا میرین اشیرہ تنگ کا یہ سائن فورس مائگیرہ تنگ کا نا بلے ٹرالر ایک اس تنگ نہ کا کہ سندھ ٹرالر سمندری نسل کشی کا نگا اشیرہ کس دس نہ جامے گھر کا نی ٹرالنگ والا ہے بلے کسانے مچیرہ کسانے مائگیرہ سجن تنگ کا نا یا ادا سردار انوالا ہے شم ادارہ انوالا اور وی آئی پی کا 5 جولائی عمران خان صاحب کا اور نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں کہ سہ روچہ مائگیر سمندرہ مروہاں کہ عمران خان ہے جانا خطر ہیں سہ روچہ میں مائگیر کیا مزدور ہیں اور یہ مزدوروں تو دریا رہوگا سمندرہ نیلے کہ عمران خان ہے جانا خطر ہیں آیا مائگیر دہشت گرد ہیں آیا مائگیر آچے عمران خان ہے جانا خطر ہیں اور ماں اعلان کو تو انشاءاللہ میں تیری کے حصہ ہیں اما وی آئی پی دے مائگیر آچے خطرہ محسوس کا آیا ماں گوادرہ آئے گا نیلے وہ تی عوامی قوت بنیادہ ما یہ گوادرہ پترگا نہیں لے گا یہ جانے خطر ہیں اور وہ تی بنی گالے بنندی ہے اسلام آباد ہے بنندی مولانا صاحب یہ گپے کہ تو وی آئی پی نے لے ظاہر ہے ادا دنی وی آئی پیز ہوں ہستاں یعنی معاہدہ بھی ہستاں مملکت گوما فیڈرل گورنمنٹ یا وزیر اعظم کے تو کہ گپا کرنے گئے باقی بلوچہ بغیر تا روچ مرچی ارچی کے پارلیمنٹیرین گتگاں بازیں ہاں یہ گپ جتگاں تو مولانا بھی ہمیں گپاں جانا گئے تو چیت دا صدقے کے تے یہ گپ قبول کنک باں یا تر برداشت کنک بھی نہ قبول کنک باں قبول کنک کپاں شاگاشا ملک عزیز ہے اگا ملک کے حفاظت کنک لوٹاں اگا ادھے قوم عزیز ہیں اشان قبول کنک کپاں اگا ملک کشان عزیز نئے بنگلہ دیش واقعہ دورہ ہی نہیں ہیں بکنا تزلیل ادھے قومہ تزلیل بکنا ادھے مات و گوارانی تزلیل بکنا ادھے نوجوانانی تزلیل بکنا ادھے لاش دور بھی دیاں چکانی لاش دور بھی دیاں ادھے مائگیرانی تزلیل بکنا بالکل بکنا اگر یہ ملک کارا پروشک لوٹاں اگر یہ ملک کا حفاظت کنک لوٹاں گوڑاشا ہوتی رویہ اور ایک گپ قبول کنگیاں کہ ماں عزت دار ہے میں ملک کے ماں بھی پاکستانی ہیں ماں پاکستان آئین تحت مطالبہ کنگائیں ماں پرامن جمہوری اندازہ مطالبہ کنگائیں ماں کھوا رہوگا نئے ماں سڑک کے سرائیں ماں جمہوری اندازہ طرح گپ جنگائیں اور ماں یہ جمہوری مردمانی تو گپاں گوشدار کا تیار نہ ہے تو چھ لوٹے ماں کھوا برے ماں اصلہ چیز بے کہنے یا ماں ملک کے خلاف گپ بے کہنے موڑا آ کے مارا مائے گپ آئینا بالکل تسلیم کرنا کپاں آگا ملک کے حفاظت آئینا مطلوب ہے منتوار وجہ مولانا ہدایت الرحمن صاحب کے توت کے مارا میں چینل ساچین کا وحدہ بہت شکریہ تے بھی تو ہمارا موقع دا ہوتی گپانی دیما برگے اشت شرف مندہ وجہ مولانا ہدایت الرحمن صاحب جنرل سیکٹری جماعت اسلامی کہ اگپا کہ ماں بلوچ کیستیں بے کندیلیہ برداشت کاں بے سڑکیہ برداشت کاں بے نانیہ برداشت کاں بلے بلوچ واسطہ کم شرپیہ برداشت کنک سکرانے اہم گشگاہ کہ ماں چتو دیم بازی مدتی ودی بھی کہ ماں دعائیں چیزانا شدی کی بے روزگاری دعا برداشت کو بلے نو معاملہ میں گیس لوگانی وہ میں کم شرپ پیے گی یہ بابتائی گشگاہ کہ بلوچ ہندگے ارچی کے قوم پرست پارٹی و پارلیمانی لیڈر ہستاں آہم بائدیں یہ بابتا گپی بھی جنا پرچکے ایک روڈ دگاں ہم رو آ کے گردگاں ہاں آہم قابل عزت و قابل شرپ نہ ہاں بلے بائدیں گپی بھی جنا ہمیں گپنگو وتی کستر سنگت رفیق کا اجازت بھی دیے بلے میں چینل شیئر کنگ کمنٹ کنگ و لائک کنگا بہترانگ مبے اللہ حافظ